हाउ आर यू, माय नेम इज शाहिद अरशाद। आज जो स्टोरी लेके आया हूँ वो एक बहुत भयानक स्टोरी है, जिसे सुन के आप लोग ये कहेंगे कि इस केस को इतनी देर और इतना टाइम क्यों लगा, क्यों इसमें इतनी ताख़ीर आई, आखिर क्या वजह थी। इस केस को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं, आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये एक कत्ल की वारदात थी, एक ऐसे कत्ल की वारदात जो बहुत भयानक तरीके से किया जाता है, और ये करने वाला और कोई नहीं, एक दोस्त होता है जो अपने दोस्त के साथ ये काम डालता है। इस सारी चीज़ के पीछे क्या वजह थी और क्यों हुआ ये सब कुछ, इस चीज़ को जानने के लिए हमें ओकाड़ा शहर में जाना पड़ेगा। ओकाड़ा शहर, ये वाक़या सन 2020 अगस्त में पेश आया था। एक ऐसा वाक़या जिसकी वजह से मतलब कि आप ये कह सकते हैं कि एक फैमिली बहुत रंज में चली गई जब उन्हें ये पता चला कि इस तरीके से उस शख्स को मारा गया। आखिर कौन था वो शख्स मरने वाला, और मारने वाला शख्स कौन था? असलम और अब्दुल रज़ाक ये दोनों बहुत गहरे और पक्के दोस्त थे। ये कह सकते हैं आपको एक कच्ची पक्की के क्लास वाले दोस्त थे। ये उस टाइम से ये आपस में इनकी दोस्ती थी, और आगे इनकी दोस्ती बढ़ते बढ़ते 40 साल की उम्र तक ये आ चुके थे। असलम जो कि 40 साल का था, ये कि इलेक्ट्रिशियन भी था, छोटी मोटी चीज़ें भी ठीक कर लेता था, हर कह सकते हैं आप इस्त्री वगैरह, वॉशिंग मशीन और इस तरह का एक मैकेनिक था। और दूसरी तरफ अब्दुल रज़ाक था। अब्दुल रज़ाक की शादी हुई होती है और असलम जो होता है वो कुंवारा ही होता है, लेकिन एज इसकी 40 हो चुकी होती है। अब्दुल रज़ाक की ये दूसरी शादी थी जो इसने की थी, और एक मुख्तार बीबी इसकी मतलब कि लाइफ में आई थी अब्दुल रज़ाक की। असलम का आना जाना इसके घर में ऐसा था, हर चीज़ का मशवरा ये दोनों दोस्त आपस में बैठ के करते थे। अब्दुल रज़ाक को कोई भी मशवरा करना हो तो अपने एक सगे दोस्त यानी कि असलम से करते थे। असलम और ये दोनों आपस में हर चीज़ को लेके चलते थे। इनकी दोस्ती बहुत अच्छी थी, घर में ऐसे आना जाना था जिस तरह कि आप कह सकते हैं कि बिल्कुल फ्री। और इसी दोस्ती की वजह से एक दिन इनके बीच में एक ट्विस्ट आया। वो ट्विस्ट क्या आया? मुख्तार बीवी। मुख्तार बीवी जो कि थी, इसके साथ आपस में अपना आप कह सकते हैं संबंध या ताल्लुकात बढ़ाना शुरू हो गई। सबसे पहले इसने ऑफ़र मारी मुख्तार बीवी ने कि तुम मुझे बहुत अच्छे लगते हो असलम को। असलम भी इसके प्यार के जाल में फंस चुका था। अब ये दोनों पीछे से प्यार मोहब्बत की बातें करते और एक दूसरे से सच्ची मोहब्बतों के वादे करना शुरू हो गए। वो ऐसे ऐसे ये वाक़या चलता रहा इनमें, और देखते ही देखते होता क्या है कि अब्दुल रज़ाक काम पे जाता और ये पीछे आपस में यही गपशप करते, और बच्चे स्कूल चले जाते थे क्योंकि अब्दुल रज़ाक के 3 बच्चे थे। वो स्कूल चले जाते और पीछे ये अपनी गपशप करते, और क्योंकि ये जो थी एक बहुत गरीब फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे, इनका बैकवर्ड बहुत डाउन था, बहुत क्लोज। घर इनका अपना था लेकिन बहुत बुरी हालत थी इस घर की, जैसे कि पिक्चर में आपको भी मैंने दिखाया। और इसके अलावा बात यह है कि एक गरीब होने के साथ इनका जो तबका था, इनके जो भाई थे अब्दुल रज़ाक का, ये भी बहुत दूर और मतलब कि इस तरह अपने अपने कारोबार में मसरूफ़ थे और छोटी मोटी मतलब काम करते थे अपने। एक दिन होता है, इन दोनों की प्लानिंग होती है, असलम की और मुख्तार की। ये कहते हैं कि क्यों ना हम इसको अपने रास्ते से हटा देते हैं अब्दुल रज़ाक को। और सेम वो दिन आता है, कुर्बानी यानी कि कुर्बानी का टाइम आता है, और ये प्लानिंग इनकी उसी दिन सर अंजाम देनी होती है। कुर्बानी के दौरान आपको पता है नालों में खून बह रहा होता है, उस दौरान कुछ पता नहीं चलता इंसान मर गया क्या मर गया, कुछ भी नहीं। और इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए असलम और मुख्तार ने ये काम किया कि जब इनका खामद अब्दुल रज़ाक घर आता है, मुख्तार का खामद, वो जब सोता है, नींद की गोलियां मतलब उसको ऑलरेडी इन्होंने दी हुई थी चाय में, जब वो गहरी नींद सो जाता है, इतनी गहरी कि उसको सब कुछ समझ नहीं आती, तो उस दौरान ये जो होती है मुख्तार और असलम, ये बच्चे भी सो रहे होते हैं और रात के टाइम भी 12 बज रहा होता है, और ये उसके ग्राइंडर चलाना शुरू कर देते हैं। मतलब कि उसको ले के जाते हैं वॉशरूम में और वहाँ ग्राइंडर चलाते हैं। और एक बच्ची जो होती है वो जाग जाती है, वो कहती है दिल में कि ये शायद घर में कोई काम कर रहा हो मेरा वालिद, क्योंकि ग्राइंडर वो अक्सर यूज़ करता था। इस ग्राइंडर को चलाने वाला असलम, जिसने सबसे पहले क्या किया, अब्दुल रज़ाक की गर्दन काटी, उसके बाद दोनों शोल्डर काटे, बाजू काटे, टांगे काट के पीछे क्या रह गया, कुछ भी नहीं। ये थर्ड मतलब के। इसके बाद 2 बोरियां तैयार होती हैं। 2 बोरियां तैयार करने के बाद उन दोनों बोरियों को ये किसमें लेके जाता है? साइकिल में। एक आम सी सैराब साइकिल होती है, उसमें असलम इसको लोड करता है। लेकिन ये कब लोड करता है? अगले दिन,
یعنی رات یہ گزارتے ہیں پرسکون، خون وغیرہ تو بہہ جاتا ہے کیونکہ نالیاں آلریڈی سرخ تھیں، لال تھیں، اور دن 11 بجے یہ جا کے نہر میں پھینک آتا ہے، ٹائم گزرتا رہتا ہے۔ اور اس کے بعد یہ جو ہوتا ہے اسلم، یہ موج مستی میں مختار بیوی سے بیزی رہتا ہے، یہ خوب مزہ لوٹ رہے ہوتے ہیں زندگی کا، کیونکہ نہر میں پھینکنے کے بعد ٹائم گزرتا رہتا ہے، 1 سال گزرتا ہے، 2 سال گزرتے ہیں، 3 سال گزرتے ہیں، پھر کچھ مہینے گزرتے ہیں، یعنی کہ تقریباً آپ یہی سمجھیں کہ 4 سال ہو جاتے ہیں، کچھ عطا پتہ نہیں۔ اور جب بھی جو عبدالرزاق تھا اس کے بھائی پوچھتے ہیں کہ ہمارا بھائی کدھر گیا، وہ یہی کہتی ہے دبئی چلے گیا، یہاں چلے گیا، وہاں چلے گیا، یا اغوا ہو گیا، یا اس طرح شروع میں بات کرتی تھی۔ بعد میں تقریباً 8-9 مہینے گزرتے ہیں تو خود ہی مختار بیوی نے اس کا وہ کروایا تھا، FIR کروائی تھی کہ اغوا ہو گیا، لیکن وہ مختار بیوی اس کے بعد نہیں آئی دوبارہ۔ تو جب ہوتا ہے اس کیس کو کیسے پکڑا جاتا ہے، اس کیس کو ایسے پکڑا جاتا ہے کہ جو عبدالرزاق کا بھائی ہوتا ہے گلزار، ایک دن اس کو ان پہ شک تھا کچھ تھوڑا بہت، کیونکہ اسلم جو تھا اس کو منع کیا ہوا تھا اس کی فیملی والوں نے کہ یہ بندہ صحیح نہیں ہے۔ گلزار کو آلریڈی اس پہ شک تھا اور گلزار پولیس میں جا کے پرچہ کرواتا ہے کہ مجھے ان دونوں پہ شک ہے، میری بھابھی پہ اور اسلم پہ، کہ شاید انہوں نے کچھ کیا، میرے بھائی مل ہی نہیں رہا، آج تقریباً 4 سال ہونے کو آئے ہوئے ہیں۔ پولیس دوبارہ انویسٹیگیشن سٹارٹ کرتی ہے کیونکہ یہ کیس ایک بلائنڈ کیس ہو گیا تھا، کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا، بندہ مل جائے تو پھر کچھ کیس کا ہوتا ہی یوں ہے کہ گلزار کے کہنے پہ پولیس سسپیکٹ دوبارہ اس کیس کو ری اوپن کرتی ہے، اور ری اوپن کرنے کے بعد مختار بیوی اور اسلم کے جو سوال جواب ہوئے تھے جو دوران انویسٹیگیشن جو پہلے ہوئے تھے آج سے 3 سال پہلے، ان کو ٹٹولتی ہے۔ بہت سی ایسی چیزیں ملتی ہیں کہ مختار بیوی کا دوبارہ انٹرسٹ نہ لینا، اس کا ہسبینڈ مس ہے، وہ اس نے ایک ہی بار یہ کروائی تھی کہ وہ مس ہو گیا، مطلب یہ وہ، اور دوسرا یہ کہ مختار بیوی نے ہر کسی کو یہ کہا تھا وہ مطلب باہر چلے گیا، اس طرح جھوٹ بولا، یہ بولا۔ اس کے بعد پولیس نے اسلم کو اریسٹ کر لیا اس بنا پہ کہ اسلم کی بہت سی چیزیں جو کہ اس کے گھر میں رہنا اور اس سے تعلقات بنانا، کہیں اس کے بچوں نے بھی کوئی باتیں مطلب پولیس والوں کو بتا دی تھی، اور بہت سی اس طرح چیزیں سامنے آ گئی تھیں۔ اسلم کو پولیس اریسٹ کرتی ہے اور زیادہ نہیں، تھوڑا سا اس کو منہ میں 2-4 چماٹ لگاتی ہے تو وہ سب کچھ بول دیتا ہے کہ ہاں میں نے قتل کیا۔ اسی طرح مختار بیوی بھی مان جاتی ہے، دونوں مان جاتے ہیں کہ ہم نے کس بریت سے عبدالرزاق کا قتل کیا، وجہ ایک ہی تھی، عشق، معشوق اور مزے، ناجائز تعلقات۔ اب مسئلہ یہ کہ ڈیڈ باڈی جب نہر میں گئی آج سے تقریباً 4 سال پہلے، وہ ڈیڈ باڈی آپ کہہ سکتے ہیں روٹن اور ڈیڈ ختم ہو گئی، وہ میٹ کی مگر مچھوں نے کھا لی ہوگی، مچھی نے کھا لی ہوگی، کہاں گئی ہوگی کچھ پتہ نہیں۔ عبدالرزاق میٹ چکا تھا، بالکل فنشڈ ہو گیا تھا وہ۔ پیچھے گلزار نے اس کا کیس لڑا، گلزار نے ایٹ لاسٹ ان ملزموں کو پکڑایا، قاتلوں کو پکڑایا عبدالرزاق کے، اور حق انصاف لایا۔ گلزار احمد کو کوئی امید نہیں تھی کہ یہ لوگ ہی مطلب اس طرح کا اتنا گھنونا کام کر سکتے ہیں، اور جب پولیس نے پوچھا ان لوگوں سے کہ تم لوگوں نے اتنی مطلب بے رحمی سے کیسے مارا، تو مختار بھی میں نے سب یہی بتایا کہ میں اسے رستے سے ہٹا دینا چاہتی تھی، اور اس لیے میں نے اسلم کو تیار کیا، اور اسلم نے میرا ساتھ دیا، اور واش روم میں لے جا کے ہم لوگوں نے اس کی مطلب پورے طریقے سے اس کو کاٹ کوٹ دیا، اور عید الاضحیٰ یعنی قربانی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، کیونکہ قربانی کا یہ دن تھا، عید کا دن تھا، اور اس چیز کا انہوں نے فائدہ اٹھایا۔ اور ایک ایسا سکا دوست، سوچیں یہ اس کہانی میں ایک سبق یہ ہے کہ ایک سکے دوست نے بھی ایسا کر دیا۔ دوستی کی بڑی بڑی مثال ہوتی ہے لیکن یہ کیسا دوست نکلا۔ اس لیے یہی کہا جاتا ہے، اس کہانی کا مفہوم یہ ہے کہ آپ کسی پر ٹرسٹ نہیں کر سکتے، بے شک آپ کا دوست ہے، اپنے جو تعلقات ہیں اپنے گھر سے باہر ہی رکھیے جائیں، اپنے گھر میں اس تعلقات کو نہ آنے دیا جائے جو آپ کے لیے بعد میں مصیبت کا باعث بنے، آپ کا دوست ہی آپ کا قاتل بن جائے، اور آپ کی بیوی لے اڑے، بچے، سب کچھ، اور اسی کے ساتھ یہ ایک مورل سٹوری ہے، اس میں ایک سبق ہے جو آپ سب کے لیے ہے۔ تھینک یو فار واچنگ مائی چینل، مائی نیکسٹ ویڈیو ویٹنگ فار، سبسکرائب، تھینک یو۔